जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का मेरा वीलॉग कुछ लफाफा टट्टू साफ़ियों के लिए है। हमारी भी उम्र गुज़र गई है इस काम में। तकरीबन 30-35 साल हो गए हैं मुझे भी। और मैं देख रहा हूँ कि जिन लोगों को हम स्टडी करते रहे, जिनके कॉलम्स पढ़ते रहे, यानी ये उनमें से एक मिसाल मैं आपको बताता हूँ। आजकल आपको पता है 80% पाकिस्तान में लिफाफा जर्नलिज़म और अवाम के जो ख़िलाफ़ है जर्नलिज़म, जो घटिया किस्म की ये कह लें जर्नलिज़म मोस्टली पाकिस्तान में हो रही है। अच्छा, ये है जवेद चौधरी साहब, ठीक है जी। ये जवेद चौधरी साहब हैं। बड़ा मैंने इनके कॉलम्स पढ़े, 20-25 साल हो गए इनके कॉलम को स्टडी करते हुए। ये बताएंगे कि जनाब फ़लाँ कीनिया के एक फ़लाँ जंगल में एक बांदर था और उसके हाथ में एक तीली आई, वो गलियों से गुज़र रहा था और उसने अचानक एक जगह तंदूर पे बैठी हुई माई को देखा, वो रोटियाँ लगा रही थी। उसने देखा इसने आग कैसे जलाई, तो उसके ज़हन में आया कि ये तीली भी आग लगा सकती है। तो वो तीली जनाब वो लेके गई उस तंदूर के पास, वो बांदर लेके गया और उसने आग लगा के तो फिर वो जंगल में वापस आया और फिर पूरे जंगल को आग लगा दी उसने। और फलां जनाब स्विट्ज़रलैंड के एक छोटे से गाँव टिचोकों में जनाब फलां बिल चिरिसन एक बंदा था। वो घर में उसने एक दिन अपनी जूती को जनाब सिया और जब उसने जूती सी तो उसके ज़हन में आइडिया आया कि मुझे एक दुकान बनानी चाहिए। तो उसने पहले अपनी छोटी सी एक दुकान उसी गांव में, जो कि स्वीडन और स्विट्ज़रलैंड के कहीं छोटे से गांव में मौजूद, वहाँ उसने दुकान बनाई। फिर उसने सोचा कि मुझे इसको अब फ्रेंचाइज कर देना चाहिए और फिर उसने उसी दुकान को जनाब फैक्ट्री में तब्दील कर दिया और फिर वो फैक्ट्री आज जनाब पूरी दुनिया में फैल चुकी है। और उस कंपनी फिर उसने एक ब्रांड बनाया, वो ब्रांड पूरी दुनिया में चल गया और उस ब्रांड का नाम आज नाइक है। दुनिया आज उसे नाइक के नाम से जानती है। फला जनाब मरासी था और उसने जनाब अपने मोहल्ले में वो गुनगुनाता था। एक दिन उसे एक सुपरस्टार मिला और उसने फिर उसे गा के दिखाया। तो उस मरासी को जनाब, जो कि ख़ुदकशी करने के करीब था, तो उसने उसके बाद जनाब पूरी दुनिया पे राज किया। और फ़लाँ यानी ऐसी ऐसी कहानियाँ हम इनसे सुनते रहे कि दुनिया में फ़लाँ इनकलाब आया। एक आदमी था जो सुबह साइकिल पे निकला, उसने देखा कि पुलिस वाले एक किसी गरीब आदमी को मार रहे थे और उसके ज़हन में आया कि यार इसे जुल्म क्यों होता है। उसने सोचा, सारा दिन वो सोचता रहा, कई महीने वो इस पे सोचता रहा। फिर उसने लोगों से बात करना शुरू की और फिर उसने कहा कि इसका हल यही है कि इनकलाब लाया जाए। यानी कहने का मकसद, ये दुनिया ऐसी ऐसी ये स्टोरी आपको पता है जवेद चौधरी साहब बनाते हैं। अच्छा, लेकिन जब भी पाकिस्तान में कभी कोई जुल्म हुआ, कोई हक साज की, कोई तहरीक चली, कोई लोगों ने अवाम आवाज़ उठाई, इन्होंने कभी सपोर्ट नहीं किया। इन्होंने हमेशा अवाम की मुखालफत की, इन्होंने हमेशा एस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट किया, इन्होंने हमेशा जो हुकूमत होती है उसको सपोर्ट किया। इन्होंने हमेशा ही तकरीबन आप कह लें 99% इन्हें जब भी कोई रियासत ने जो जुल्म जबर किए लोगों पे, वो नहीं बयान करेंगे, बल्कि बयान करेंगे कि रियासत क्या चाह रही है। यानी ये इस तरह इनके हर वीलॉग में होते हैं, यकीन करें पॉइंट आप देख के आपको आग लग जाएगी कि यार ये बंदा क्या कह रहा है। और सिर्फ पैसा कमा रहे हैं, सब्सक्राइब के ज़रिए अपनी वीडियो को ऐसी ऐसी खबर छोड़ते हैं, झूठ सच और ऐसा, यानी जो चीज़ दुनिया को नहीं पता वो जवेद चौधरी साहब को पता। अब ये सुने, मसलन ये क्या कहते हैं जो पाकिस्तान के लोग, इन्होंने कभी नहीं कहा कि पाकिस्तान की मिलिट्री में अभी भी सैकड़ों लोग बेचारे जो है बगैर ट्रायल के अरसा 1.5-2 साल से सड़ रहे हैं अभी, बल्कि ये बयान करेंगे कि 3 आदमी जनाब खुदकशी उन्होंने करने की कोशिश की मिलिट्री के सेल में। और जो लोग मिलिट्री से रहा होके आए उन्होंने बड़ी तारीफ़ की है, हमें तो बहुत अच्छे तरीके से मैस में खाना मिलता था और ये वो। आपको पता ही है कि मिलिट्री में या पुलिस के पास जो कैद होती है वो फुप्पो के घर के कैद नहीं होती। जब आपको कैद तन्हाई में रख दिया जाए, खुद ही बयान कर रहे हैं अभी व्लॉग में कि वो कैद तन्हाई में रखते हैं और कोई ऐसी चीज़ ही नहीं बंदे को देते जिससे वो खुदकुशी कर ले। तो बंदा वैसे भी जरा अकेला एक छोटे से मैट्रेस या किसी चीज़ फट्टे पे वहाँ पे होगा, उसने क्या खुदकुशी करनी है। अब इनकी ज़रा व्लॉग सुने, ज़रा ये देखें अंदर का कोड इनका सुने जवेद चौधरी साहब का।
برداشت کرنے کی اور سڑکوں کے اوپر گھسڑنے کی اور مالی نقصان کی علاوہ ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا. اور عمران خان صاحب کی جو جیل ہے وہ ٹائٹ سے ٹائٹ ہوتی چلی جا رہی ہے. جو ہی احتجاج ہوتا ہے تو اس کے بعد عمران خان صاحب کے لیے مزید زندگی مشکل ہوتی چلی جا رہی ہے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس احتجاج کے بجائے ایک پورا من قسم کی موومنٹ چلائیں جس کا عمران خان صاحب کو فائدہ ہو, اور ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کو درست کر لینا چاہیے. یہی ایک میتھڈ ہے, یہی ایک طریقہ جس سے عمران خان صاحب باہر آ سکتے ہیں. لیکن ظاہر ہے عمران خان صاحب اس کو تسلیم نہیں کر رہے, ان کی فیملی بھی اس کو تسلیم نہیں کر رہی, اور کچھ اور لوگ ہیں جو نہیں چاہتے کہ کوئی پورا من قسم کی موومنٹ چلائی جائے, تو وہ ہمیشہ پارٹی کو سڑکوں کے اوپر لے کے آتے ہیں. اب یہ جو تقسیم ہے کیا فائنل کال کے بعد ختم ہو جائے گی؟ مجھے لگتا ہے ختم ہوگی, کیونکہ اب پارٹی کے اندر جو درار ہے وہ وسیع ہو جائے گی, اور مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کوئی فارورڈ بلاک بن رہا ہے پارٹی کے اندر, جو یہ چاہے گا کہ کسی قسم کی کال نہ دی جائے, کیونکہ اس وقت سموک بھی ہے اور اس وقت ٹھنڈ بھی ہے. تو ورکرز کو اتنی ٹھنڈ میں اتنی سموک میں باہر نکالنا اتنا آسان کام نہیں ہے. پارٹی تھک چکی ہے, لوگ احتجاج نہیں کرنا چاہتے. تو یہ تقسیم اچھا یہ دیکھیں جناب, یعنی انہوں نے خود ہی کہہ دیا کہ پارٹی تھک چکی ہے, لوگ احتجاج نہیں کرنا چاہتے, جو لوگ جیل میں ہیں وہ جناب خودکشی کی کوشش کرتے ہیں. یعنی یہ بندے دنیا جہان کے انقلاب کی باتیں آپ کو کہانی سنائیں گے, لیکن اس کے ہر وہی لوگ اس بندے کے دیکھ لیں. پاکستان کی عوام کبھی نہیں اس نے کہا کہ یہ 8 فروری کے جو الیکشن میں دھاندلی, کبھی اس پہ بات نہیں کی. جو لوگوں پہ حکومت تشدد کر رہی ہے, ریاست تشدد کر رہی ہے, کبھی نہیں بولیں گے. جب بھی بات کریں گے ہر ان کے فکر میں کوئی فکرہ سن لیں. چلیے یہ سنتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں. یا وہ بڑا لیڈر ہے اس کو گرفتار کر لیا جائے گا, تو گرفتاریوں کا سلسلہ آج رات سے سٹارٹ ہو رہا ہے کسی وقت بھی, اور اس کے بعد پارٹی کے یہ دیکھا اب انہیں پتہ چل گیا کہ آج رات سے گرفتاریوں کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا, چاہے لوگوں میں خوف لایا جائے. یہ ٹوٹلی کہہ لیں آپ اسٹیبلشمنٹ کے لفافہ صافی, اور ہر وہ چیز جو وہ پھیلانا چاہتے ہیں عوام میں, یہ جناب اس طرح کے یہ ٹٹو ان کے ذریعے پھیلائی جاتی ہے. یہ سنیں اس کی بات. جو لیڈر جو احتجاج کی لیڈرشپ ہے وہ ان سے چھین لی جائے. تو پارٹی کو ہیڈ لیس کرنا, پارٹی کو لیڈر لیس کرنا, یہ گورنمنٹ نے فیصلہ کر لیا ہے. کہ گورنمنٹ نے کیا فیصلہ کر لیا وہ بھی ان کو پتہ ہے. یہ بیسکلی بتاتے ہیں گورنمنٹ کہ آپ کو کرنا کیا ہے. تو اب اس کا موقع نہیں دیا. یعنی احتجاج جو ہے وہ پاکستان کو برباد کر رہا ہے. جو بجلی کے بل بڑھے ہیں وہ احتجاج کی, عمران خان کے احتجاج کی وجہ سے بڑھے ہیں. لوگ جو ہے لاکھوں لوگ جو ہے وہ پاکستان جو قابل سٹوڈنٹس ہیں بیچارے ادھر آ کے دھکے کھاتے ہیں یو کے یورپ میں, وہ عمران خان کے احتجاج کی وجہ سے آ رہے ہیں. اور کسی کا کوئی, یعنی کوئی یہ سنے سے سنتے جائیں. تو سیاستدانوں کے ساتھ کریں, افواج پاکستان سیٹلمنٹ کریں. ہاں, افواج پاکستان نے کوئی سیٹلمنٹ نہیں کرنی, وہ سیاستدانوں نے کرنی ہے. وہ جو مرضی کرتے ہیں اس میں نہیں بات کرنی کہ جو کریں وہ نہیں کریں. یہ خودکشی کرنے کی کوشش کی اور انہیں بڑی مشکل سے بچایا گیا. عمران خان صاحب اس قسم کی باتیں اپنے جو حواری ہیں, اپنے جو اب یہ جو لفظ سنے تھے, انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان اپنے حواریوں کو, یعنی یہ دیکھیں یہ صحافی کہتے ہیں اپنے آپ کو, اور بتا رہے ہیں کہ عمران خان اپنے حواریوں کو, یہ لفظ یوز کر رہے ہیں. دیکھیں یہ کوڈ ان کا سن لیں کہ عمران خان کا خیال یہ ہے کہ ان کے بھتیجے نے خودکشی کی کوشش کی. ان کو خواب آیا تھا رات میں کہ اس نے خودکشی کی کوشش کی, اور عمران خان نے اپنے حواریوں کو بتایا. یہ صحافی ہیں. تو ہم یہ سوچتے ہیں, آخری فکرہ میرا یہ ہے کہ اگر آج کے دور میں میڈیا, جہاں پہ سوشل میڈیا اتنا آزاد ہے, ہمیں یہ اس طرح کے لوگ جو یہ تاریخ پڑھاتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں, تو آپ سوچیں 50-100 سال پہلے جو تاریخ ہوتی تو ہمیں کیسے پہنچی ہوگی. اس طرح کے ٹٹو لفافہ صاحب تو اس وقت بھی ہوں گے. پاکستان زندہ باد.